मसीह यीशु के जिंदा अजीम जलाली बाबरकत नाम में मेरी तरफ से आपको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुबारक सरफराज और आज हमारे साथ दो बड़े ही काबिल दोस्त मेरे उस्ताद भी मौजूद हैं। आइए चंद मिनट हम उनसे गुफ्तगू करते हैं। मेरे साथ आज जो मेहमान हैं वो पादरी आइजक अनायत, जिनका ताल्लुक बहरीन से है, वो वहाँ पर पासपानी खिदमत कर रहे हैं। और इसके साथ मेरे मोहतरम उस्ताद पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम साहब मौजूद हैं। जी तो सर, हम आपको भी वेलकम करते हैं। लॉर्ड यीशु मसीह के नाम में मैं आपको वेलकम करता हूँ। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? बड़ा अच्छा लग रहा है। पादरी आइजक साहब, आप कैसे हैं? जी खुदावंद का शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ आपका भी कि मेरे बड़े ही इंतहाई मोहतरम मेरे गुरु जनाब पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम साहब के साथ आपने इस तरह से मुलाकात करवा दी। थैंक यू सो मच। और पादरी पल साहब, आप ये बताएं कि कैसी गुजर रही है वहाँ बहरीन में आपकी खिदमत और जिंदगी, वहाँ पर जिंदगी का मामूल क्या है? यहाँ चूंकि ये मिडल ईस्ट में अरब कंट्री है, तो खुदा का शुक्र है कि यहाँ पे जैसे लोगों के जहनों में तासुर होता है कि शायद इन मुल्कों में मसीहियत बड़ी मुश्किल में है, इबादतों की शायद आज़ादी नहीं या इबादत गाहों के लिए आज़ादी नहीं है, तो बहरीन में ऐसा नहीं है। बहरीन एक बड़े कुशादा दिल लोगों की सरजमीन है। यहाँ हुक्मरानों से लेके आम लोगों तक सबों के दिलों में हर एक के लिए एहतराम है और किसी तरह की कोई मजहबी मुनाफरत या तासुब या कोई चिपकलिश नहीं है। यहाँ खुदा का शुक्र है कि चर्च बिल्डिंग्स बड़ी तमकनत के साथ मौजूद हैं और खुदा का शुक्र है उन लोगों के लिए भी जिन्होंने इन्हें तामीर किया, कलीसियाएं तामीर की। और उर्दू कलीसिया जिसमें मैं पासपानी खिदमत करता हूँ, ये 1967 से 1967 से यहाँ मौजूद है। तकरीबन 53 बरस हो चुके हैं यहाँ उर्दू कलीसिया को, और मुझे ये 10वां साल है यहाँ पासपानी खिदमत करते हुए। और इन सालों में खुदा का शुक्र है कि बड़े अच्छे तजुर्बात हुए, वो के खिदमत में मुश्किलात भी होती हैं क्योंकि इंसानों के साथ वास्ता है, तो खुदा का शुक्र है कि वो अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करें। बेशक खुदावंद की शुक्रगुजारी इस बात के लिए। तो आज अभी आपने बताया कि आपके गुरु भी हैं और मेरे भी उस्ताद हैं पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम साहब, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि अभी आप पाकिस्तान से दूर हैं और आप यहाँ मौजूद नहीं हैं, तो 10 साल से दूर हैं, तो क्या आप समझते हैं किस तौर पर आपका वक्त गुजरा सर टोनी के साथ? और सर टोनी के बारे में अगर कोई आप बात करना चाहें, इसके बाद हम सर टोनी की तरफ चलेंगे। मुझे 2004 में जाना पड़ेगा। लोगों ने पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम कहते हैं और मेरे लिए वो टोनी भाई हैं। तो यहाँ से शुरू करूंगा। 2004 में मैं जब सेमिनरी में तरबियत के लिए मैं जब पहुंचा, तो उस्ताज़ा तो पढ़ाते थे, क्लासरूम्स में लेक्चर्स होते थे, और फिर जब असाइनमेंट्स की बात आई तो बड़ी मुश्किल पेश आई क्योंकि नए नए सेमिनरी में गए थे और कुछ पता नहीं था कि किस तरह से टर्म पेपर लिखना है, असाइनमेंट्स कैसे बनानी है। तो किसी से अगर कहते किसी सीनियर स्टूडेंट से, तो वो तनख्वाह देते, वो इधर उधर कोई कहानी सुना देते। एक बंदे ने मेरे कंधे पे हाथ रखा और उसने मुझे कहा कि अगर कभी किसी बात में जरूरत हो मेरी खिदमत की, तो मेरा घर फलां जगह पे है, फलां नंबर का है, तो आप बिला झिझक मेरे घर आ सकते हैं। तो मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और बस ये सुनना था, तो मैं जनाब उसी शाम में दरवाजा खटखटा के तो हाजिर हो गया। तो वो टोनी भाई का घर था। ये वो पहला बंदा है जिसने उस्ताज़ा के बाद तालिब इल्म जो कम्युनिटी थी, स्टूडेंट कम्युनिटी में, ये पहला बंदा है जिसने मेरे कंधे पे हाथ रखा और मुझे हौसला दिया कि अगर कभी कोई मुश्किल हो पढ़ाई में तो जरूर मुझसे राब्ता करना।
तो इस बंदे ने मुझे टर्म पेपर लिखना, असाइनमेंट करना सिखाया। तो टीचर्स के तो शुक्रगुजार है हमेशा से ही कि वो सिखाते हैं, लेकिन जो टर्म पेपर लिखना था, असाइनमेंट बनानी थी, उसमें टीचर्स मदद नहीं करते, वो हमने खुद ही लिखना होता है। तो इस बंदे ने पहली बार समझ लें कि हाथ पकड़ा और मुझे वो मामलात समझाए कि किस तरह से हम टर्म पेपर लिख सकते हैं, असाइनमेंट्स लिख सकते हैं। तो तब से इनके साथ एक बड़ा बरादराना रिश्ता कायम हो गया। जो ये थर्ड ईयर में थे तो पूरा साल रहा, और फिर मुझे याद है कि जब ये अपना थीसिस लिख रहे थे तो तब मुझे ये एजाज हासिल है कि मैं इनके साथ और इनके दीगर जो क्लास फेलोज थे उनके साथ मैंने रह के सेमिनरी में तो थीसिस पे इनके साथ काम किया और बहुत कुछ सीखा। और एक बड़ी बात जो मैं ये बताने जा रहा हूँ कि इस बंदे की एक बड़ी अलग खूबी है। हर एक सेमिनरी स्टूडेंट किसी ना किसी यूनिक टॉपिक पे लिखता है, लेकिन इस बंदे की क्वालिटी ये है कि इन्होंने जिस मौजू पे थीसिस लिखा था ना, वो एक अछूता टॉपिक था कि मसीही या बाइबली इल्मुल तफसीर है ना, उसमें रूहुल कुद्स के किरदार पे इन्होंने बात की थी। यानी मसीही इल्मुल तफसीर में रूहुल कुद्स के किरदार पे बात की, और मैं इस बात को बड़ा आज तक नहीं भूला कि किस तरह से इस बंदे ने मेहनत की। कितनी बड़ी बड़ी और कितनी नायाब किताबें, और कैसे कैसे ढूंढ ढूंढ के किन मुश्किल हालात से गुजर के इन्होंने अपने बेगम और बच्चों को लाहौर भेज दिया, और खुद गुजरांवाला में सेमिनरी में रह के किस तरह से इन्होंने थीसिस मुकम्मल किया, बहुत मेहनत की। तो ये एक स्पेशलिटी मौजूद है कि ये ना सिर्फ बाइबल की तफसीर स्टेज से, पुलपिट से, मेंबर से बयान कर सकता है, बल्कि इसने इल्मुल तफसीर पे थीसिस लिखा हुआ है, और उसमें भी रूहुल कुद्स के किरदार पे, जो बड़ी एक यूनिक सी बात। बहुत अच्छे, बिल्कुल। तो लोग तो तफसीर करते हैं, लेकिन इन्होंने इल्मुल तफसीर पे बाकायदा तौर पे थीसिस लिखा हुआ है, और उसमें भी रूहुल कुद्स के किरदार पे। तो इस तरह से हमारा ताल्लुक इनके साथ कायम हुआ, और उसके बाद फिर इनकी शख्सियत के जो पहलू हैं वो आहिस्ता आहिस्ता दर्जा ब दर्जा फिर खुलते गए। और मुझे बड़ी खुशी होती है इस बात की कि मैं इन्हें गुरु कहता हूँ, और मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि ये अभी तक, आज तक वक्तन फवक्तन जब भी इन्हें मौका मिलता है किसी तरह से राब्ता कर लेते हैं, मुझे ना चीज को ढूंढ लेते हैं, छोटे भाइयों की तरह, बच्चों की तरह शफकत करते हैं और कुछ ना कुछ सिखा देते हैं। तो मैं शुक्रगुजार हूँ इनका। और इस बंदे की जो खूबियां हैं, ये इनके लिए खुदा का शुक्र करता हूँ। जैसे मैंने अर्ज की कि इनका जो थीसिस था, और मुझे इनके साथ रह के उसको काम करते हुए देखने का और इनको समझ लें कि असिस्ट करने का मौका मिला, तो वो एक यूनिक टॉपिक था। और उस थीसिस को जो एडवाइजर थे इनके, वो प्रोफेसर पॉल बर्जिस थे, जो बहुत ही सख्त एडवाइजर थे। और वो, उनकी खूबी ये थी कि वो अपनी मर्जी से स्टूडेंट चूज करते थे। तमाम स्टूडेंट बॉडी में से वो खुद बंदा चूज करते थे कि मैंने इसके साथ काम करना है। और अगर उन्होंने टोनी भाई को चूज किया था तो उनका ये हुस्ने नजर था। उन्होंने इस बंदे में वो क्वालिटी देखी थी कि ये मेरे साथ काम कर पाएगा। और शायद वजह उसकी ये थी कि सेमिनरी के 3 सालों के बीच में इनकी जो खिदमात एज अ स्टूडेंट वहां पे थी, वो बड़ी निराली थी। ये जितने गैर मुल्की प्रोफेसर होते थे उनके लेक्चर्स का तर्जुमा करते थे, तो इनके अंदर खुदा ने एक तर्जुमाकार की खूबी भी डाल दी। तो ये एक शानदार तर्जुमाकार है। और मुझे याद है कि जब मैं भी वहां सेमिनरी में आ गया, और फिर हम दोनों में, ये गुरु चेले में एक मुकाबलेबाजी रहती थी कि कोई नया लफ्ज हमने हर रोज एक दूसरे के साथ बोलना है। तो इस तरह से हमारे इल्मी दौड़ भी चलती जाती थी, और हम सीखते थे एक दूसरे के साथ में। तो इनकी खूबी तर्जुमा करने की,
और प्रोफेसर पॉल बर्जिस की बड़ी सख्त अंग्रेजी, कैम्ब्रिज की अंग्रेजी, और वो बंदा के जो स्लैंग तो बिल्कुल पसंद नहीं करता, प्रॉपर फॉर्मेशन में अंग्रेजी बोलना पसंद करते हैं और सुनना भी पसंद करते थे। तो उन्होंने इन्हें चूज किया था कि मैं इनको अपने ज़ेरे निगरानी थीसिस मुकम्मल करवाऊंगा। तो उस थीसिस का अप्रूव होना एक बहुत बड़ा मार्का है, क्योंकि प्रोफेसर पॉल वर्जिस से अप्रूवल लेना थीसिस की, ये खुद में एक बहुत बड़ा मार्का है, एक बहुत बड़ा मार्का। और मैं ये बात वसूख से इसलिए कह रहा हूँ कि मेरी प्रोफेसर पॉल बर्जिस साहब से स्टूडेंट को चूज करने के मौजू पे उनसे बात हुई और काफी तफसील से बात हुई थी, और मुझे उन्होंने खुद बताया कि मैं अपने लिए स्टूडेंट खुद चूज करता हूँ कि मैंने किसका एडवाइजर बनना है, और मैं सख्ती से काम करवाता हूँ। तो इनका थीसिस जो था ना, वो एक बड़ा शानदार काम था, और मैं समझता हूँ कि इनके अंदर खुदा ने जो सलाहियत रखी उन्होंने इसे पूरे तौर पे इस्तेमाल किया, और इनको जुबानों का जो गिफ्ट मिला है। He is an expert in Hebrew language, और उसकी सनद हुकूमत पाकिस्तान इनको देती। बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छा। पंजाब यूनिवर्सिटी में वाकई ये बात है। इब्रानी पढ़ाते हैं, तो ये पंजाब यूनिवर्सिटी में इब्रानी पढ़ाना ये कोई आसान काम नहीं, किसी आम बंदे का काम नहीं। ये हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से एक सनद है कि हमारे मुल्क में ये मोतबर शख्स है कि जो इब्रानी जुबान को समझता और जानता है और फिर सिखा सकता है। सो इनके अंदर ये जो लिंग्विस्टिस्ट की खूबी है, ये तो मुझे तो कुछ कहने की जरूरत नहीं, ये तो हुकूमत पाकिस्तान नेशनल लेवल पे एक एक्नॉलेज्ड फैक्ट है। और इसके साथ साथ इनके ये खूबी जो जुबानदानी की है इब्रानी के उस्ताद होने की, ये ना सिर्फ हुकूमत ने बल्कि पाकिस्तान में जितने नामवर बाइबल कॉलेजेस और सेमिनरीज हैं उनमें भी तस्लीम की जाती है। और मुझे बड़ी खुशी होती है कि अक्रॉस द बोर्ड ये डिनोमिनेशंस का तो हिसाब ही नहीं रहा है, ये पेंटिकॉस्टल सेमिनरीज में भी पढ़ाते हैं, ये बैप्टिस्ट में भी पढ़ाते हैं, ये प्रेस्बिटेरियन में भी पढ़ाते हैं, ये दूसरी कोई भी डिनोमिनेशन आप नाम ले लें तो उनके तालीमी इदारों में, इलाहियाती इदारों में ये इब्रानी जुबान सिखाते हैं। तो ये एक नेशनली इनके एक्नॉलेज्ड फैक्ट है इनकी शख्सियत का। और जैसा मैंने कहा कि तर्जुमे का गिफ्ट खुदा ने इन्हें दिया, और ना सिर्फ ये किताबों का तर्जुमा करते हैं, ना सिर्फ इन्होंने उस्ताज़ा का, बड़े बड़े जय्यद उस्ताज़ा का पुलपिट पे, स्टेज पे तर्जुमा किया, बल्कि एक यूनिक बात है इनकी कि द पैशन ऑफ द क्राइस्ट जब मूवी आई थी तो उस मूवी का इन्होंने तर्जुमा करके सब टाइटल खुद बनाया था, और वो पाकिस्तान में आज तक इस्तेमाल हो रही है। तो उसके पीछे प्रोफेसर टोनी विलियम यानी मेरे टोनी भाई का हाथ। बिल्कुल सही। और मेरे ख्याल में बहुत से ऐसे लोग होंगे जो इस बात से ना वाकिफ हों, क्योंकि बहुत से लोगों ने ये मूवी देखी होगी लेकिन उन्हें नहीं मालूम होगा कि इसके सब टाइटल्स किसने बनाए या तैयार किए। तो आज उन लोगों के इल्म में भी इजाफा होगा कि हमारे मोहतरम उस्ताद प्रोफेसर टोनी विलियम साहब ने ये कारनामा सर अंजाम दिया। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। और अभी मैं देखा है कि एक ताज़ा कोरोना के हवाले से इन्होंने किताब का तर्जुमा किया, एक बहुत बड़ा नाम है प्रोफेसर जॉन लेनॉक्स, बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा। और उनकी किताब का तर्जुमा किया। तो खुदा का शुक्र है कि खुदा इन्हें इस्तेमाल कर रहा है और इनकी खूबियों को। और थैंक यू सो मच पाजी साहब। और एक बात मैं जरूर बताना चाहूंगा जी जरूर कि इस बंदे को खुदा ने जवां उम्री से ही, कि जब ये अभी नौखेज जवानी में थे, तो तभी से खुदा ने इन्हें उस फील्ड की तरफ इनका रुझान करवा दिया कि जिससे दिफाई दीन कहते हैं, एपोलोजेटिक्स कहते हैं। और चूंकि मेरा बड़ा वक्त उनके साथ गुजरा है, बड़ी रफाकत रही है, और इन्होंने वो सारी किताबें एपोलोजेटिक्स पे जो लोगों ने सिर्फ नाम ही सुने होंगे, ना सिर्फ इनकी अपनी दस्तरस में है बल्कि इन्होंने पढ़ रखी है। और ये एक
बाकायदा अहले इल्म एपोलॉजिस्ट है, मैं इस बात को समझता हूँ। और कई चीजें जो मैंने इनसे सीखी हैं एपोलॉजेटिक्स के फील्ड में, और ये टोनी भाई को भी पता है कि मेरा भी ये एक बड़ा शौक है इस ब्रांच ऑफ थियोलॉजी में इसको पढ़ने का, और इससे मुझे भी शगफ है। तो मैंने जो बात इनसे बड़ी खास सीखी ना एपोलॉजेटिक्स के फील्ड में, कि एक नुक्ता होता है सहवे कातिब, और ये जो मुख्तलिफ नुस्खों के मतन पे तनकीद होती है ना, जिसे टेक्सचुअल क्रिटिसिज्म कहते हैं। बतेरे लोग तो इस इस्तिलाह से नावाकिफ होते हैं। मतन पे जो तनकीद होती है उसका एक मसला था जो कि इन्होंने मेरे साथ जब बातचीत होती, रफाकत होती, तो इन्होंने समझाया। तो इन्होंने ये बताई बात मुझे कि खुदा ने किस तरह इन्हें ये नुक्ता समझने में मदद की कि सेमिनरी में दाखिला लेने से पहले ये बंदा साल तक उर्दू बाजार लाहौर में किताबत करता रहा है। ये बंदा ये किताबें छापता रहा है, बंदा ये कातिब रहा है, ये किताबें कंपोज करते, डिजाइन करते और उन्हें पब्लिश करने वाले इदारों में काम करते रहे हैं। और ये समझते हैं कि किताबत करते हुए या मुसव्वदों की नकल तैयार करते हुए क्या क्या अवामिल कातिब पे असरअंदाज होते हैं और किस तरह से उसमें गलती का एहतमाल हो जाता है जो नादानिस्ता हो जाता है। तो ये तजुर्बा रखता है इस मामले में, टेक्सचुअल क्रिटिसिज्म के मामले को ये बंदा बहुत जबरदस्त तरीके से जानता है। ये बंदा ना सिर्फ कातिब रहा है बल्कि ये तर्जुमाकार भी रहा है, ये बंदा लिखारी भी है और ये बंदा पब्लिशर भी है। और ये इनकी जात की जो खूबियां है ना, ये इन्हें इस बात के काबिल बना देती हैं कि ये किसी मुसव्वदे के मतन पे तनकीद के मामलात को ना सिर्फ समझते हैं बल्कि उन्हें समझा भी सकते हैं। तो ये बड़ी खूबी है जो पाकिस्तान में उलमा है, हर एक का अपना मुकाम और उनका अपना इल्म है, उनके अपने कदर है जिसका मैं खुद एतराफ करता हूँ। साथीज़ा हैं, बहुत बड़े बड़े नाम हैं, लेकिन ये खूबी कि ये बंदा कंपोजर, कातिब, तर्जुमाकार, पब्लिशर, ये सारी खूबियां किसी एक बंदे में नहीं होंगी। ये पादरी टोनी विलियम है और इस मामले को ये सबसे अच्छी तरह से समझते हैं। बहुत जबरदस्त बात की और मैं भी इसमें कहना चाहूंगा, जैसे पादरी साहब आपने बात कही कि कातिब है, ये बहुत देर से इन्होंने किताबत का काम किया। आपकी आवाज रुक गई है। बहुत देर इन्होंने किताबत का काम किया है। अभी आवाज आ रही मेरी? बहुत थोड़ी आवाज आ रही है। अभी आवाज आ रही है मेरी? अच्छा चलें, शायद बीच में ठीक हो जाए, लेकिन एनीवे। तो आप जैसे भी बता रहे थे कि इन्होंने बहुत देर किताबत का काम किया, लिखारी रहे, उर्दू बाजार में काम किया, और मैं समझता हूँ कि शायद ये पहले पादरी हों, पहले बाइबल के उस्ताद हों जिन्होंने इस तौर पर काम किया है। और ये वाकई ही खुदा ने इन्हीं की जिंदगी में ये बात रखी है। हम भी दुआ गो हैं कि खुदा इसी तौर पर अपने खादिम को इस्तेमाल करता रहे। जी, तो हम चलते हैं अभी सर टोनी की तरफ। पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम साहब से गुफ्तगू करते हैं। सर, अभी बात हो रही थी कि इन्हीं दिनों में जब कोरोना वायरस की वजह से लोग परेशान हैं, तो आपने किताब का तर्जुमा किया, तेरा खुदा कहाँ है, उसका टाइटल था। उसके बारे में आप क्या कहना चाहें? पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने आज ये सारा जो जूम मीटिंग है इसको अरेंज किया और पादरी आइजक इनायत को इसमें लिया। पादरी आइजक इनायत मुझसे बहुत प्यार करते हैं और जब भी वो मेरे बारे में बोलते हैं वो बहुत ज्यादा बोलते हैं। सच अ लविंग ब्रदर और बहुत मेहनती इंसान है। कभी वो आपको अपनी दास्तान सुनाए तो फिर आपको पता चले। और हमने तो दुख बांटे हैं, दर्द बांटे हैं,
خوشیاں بانٹی ہیں. تو اس لیے ہمارا جو رشتہ ہے وہ تقریباً کم و بیش 20 سال پرانا. تو اس لیے خدا کا شکر ہو. میں سوچ رہا تھا آئزک صاحب نے جب بتایا کہ 10 سال ہو گئے انہیں بحرین میں, مجھے یاد ہے وہ وقت جب یہ آخری دفعہ ملنے آئے تھے کہ گرو جی میں بس اب جا رہا ہوں. تو اب درمیان میں ہماری کئی دفعہ ملاقات ہوئی. تو خدا کا شکر ہو کہ خدا نے انہیں یہ سرفرازی دی ہے, اور ہی ریئلی ڈیزروس. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیمنریز میں جانے والے تمام جو طالب علم ہوتے ہیں وہ کچھ کرنے نہیں جاتے, زیادہ تر بس سیمنری کرنے جاتے ہیں. اور یقین مانے میں بھی سیمنری کرنے گیا تھا, تو وہیں پھر پتہ چلا کہ سیمنری بھی کام ہے, اور کام تو محنت سے ہی ہوتا ہے, محنت کے بغیر تو کام ہوتا نہیں. تو پھر خدا کا شکر ہے کہ ہم نے جیسے بھی ہو سکا ہم نے محنت کی, اور جتنی اپنی اوقات تھی, جتنی بساط تھی, اتنی محنت کی. پادری آئزک عنایت کو بھی خدا نے بہت ساری برکتیں دی. ہی از ویری گڈ ٹرانسلیٹر, اور یہ مقابلے کرتا ہوتا تھا مجھ سے تو کون بہتر ترجمہ کرے گا. اور اس کا ایک بہت یونیک ایسپیکٹ تھا, اس نے صبح صبح نیا کوئی سلام کرنا مجھے, اور پھر کہنا کہ جیسا میں نے نیا سلام کیا ویسا نیا جواب بھی چاہیے. تو اٹ واز سچ اے بیوٹیفل ٹائم. خدا نے انہیں بہت سرفرازی دی ہے, بہت سی برکتوں سے نوازا ہے, اور خداوندی نے اور زیادہ ترقیاں دے. ان کا یوٹیوب چینل بڑا کامیاب جا رہا ہے. اب آتے ہیں کرونا وائرس کی طرف. تو جب کرونا وائرس شروع ہوا تو آپ کو پتہ ہے کہ پورا پاکستان ہی نہیں, پوری دنیا ایک بہت بڑے خوف کے تحت آ گئی. تو ہمارے استاد محترم جو میرے بھی استاد ہیں, پادری آئزک عنایت کے بھی استاد ہیں, پال برجس صاحب, انہوں نے ہمیں ایک ای میل بھیجی جس میں ایک پیج کا ایک انہوں نے ایبسٹریکٹ بھیجا ایک کتاب کا. وہ کتاب بڑی مشہور ہوئی, جان پائپر کی کتاب ہے, اس کا ترجمہ اردو میں بھی ہو چکا ہے. تو وہ بڑا اچھا لگا اس کتاب کا جو ایبسٹریکٹ تھا یا جو خلاصہ تھا اس کو پڑھ کے. بعد جو سر پال تھے انہوں نے مجھے ایک اور کتاب بھیجی, ویئر از گاڈ ان دا کرونا وائرس ورلڈ. یہ جان سی لینکس کی کتاب تھی, جو کہ بہت بڑا استاد ہے سچ مچ, کیونکہ وہ یونیورسٹیز میں پڑھاتا ہے. تو انہوں نے جب وہ کتاب میں نے پڑھی تو مجھے لگا کہ اس کتاب کی ہمیں ضرورت ہے, کیونکہ میں نے پادریوں میں نہیں بہت بڑے بڑے لوگوں میں ڈر دیکھا ہے, خوف دیکھا ہے, موت کا خوف دیکھا ہے. میں جب لوگوں کو ویڈیوز دیکھتا تھا, ظاہر بات ہم جا تو کہیں سکتے نہیں ہیں, تو جب لوگ فیس بک پہ لائیو ہوتے تھے یا کوئی اور کوئی وہ میڈیم استعمال کر کے جب اپنی ویڈیوز شیئر کرتے تھے, تو اتنا ڈر, اتنا خوف جو تھا وہ میں نے ان کے اندر دیکھا کہ میں پریشان ہو گیا. تو میں نے سوچا کہ اس کے بارے میں کچھ کرنا چاہیے. اور آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ میں نے 2-3 ویڈیوز بنائی جب یہ پینڈیمک سٹارٹ ہوا پاکستان میں, جب اس کا زور آیا تو میں نے اس کے بارے میں کچھ ویڈیوز بنائی. میں نے لوگوں کو تسلی دی, جس کے بیچ میں ایک ایسپیکٹ یہ تھا, میں نے لوگوں کو بتانے کی کوشش کی کہ ہم اظہار ثانی سے تو ڈرے نہیں, دکھوں سے تو ڈرے نہیں, تکلیفوں سے تو ڈرے نہیں, صلیبوں سے تو ڈرے نہیں, کوڑوں سے تو ڈرے نہیں. جب زندہ مشالیں بنایا جاتا تھا مسیحیوں کے اوپر موم ڈال کے, ان کو رات رات بھر جلا دیا جاتا تھا, ساری ساری رات بندہ جلتا رہتا تھا تھوڑا تھوڑا کر کے, کیونکہ موم کی یہ خصوصیت ہوتی ہے کہ وہ دھاگے کو آہستہ آہستہ جلاتا ہے, اور جیسے دھاگا آہستہ آہستہ جلتا ہے اس طرح بندے بھی آہستہ آہستہ جلتے ہوتے تھے اور تڑپتے ہوتے تھے. تو میں نے کہا مسیحی تب تو ڈرے نہیں, اب کہاں سے ڈر گئے؟ اور موت ہمیں ڈرا سکتی ہے. مسیحیت میں مسیحی ایمان کے مطابق موت تو دروازہ, تو ہم دروازے سے کب سے ڈرنا شروع ہو گئے؟ تو اس کے بعد پھر میں نے سوچا کہ ہمیں کوئی ایسی مستند چیز چاہیے جو کہ ہم سے بڑے استادوں کی ہو. تو جب وہ کتاب میرے سامنے آئی تو مجھے محسوس ہوا کہ اس کا ترجمہ اردو میں ہونا چاہیے. بعد میں وہ ایسا لنک بنا کہ جو پبلشر تھا وہ بھی مجھے جانتا تھا, جو رائٹر تھا وہ پاکستان میں بہت سارے ہمارے دوست ہیں, عزیز ہیں, جن کو جانتا تھا. تو پھر ایک ایسا لنک خدا نے بنایا کہ ہمیں ود ان نو ٹائم, یعنی کہ ہمیں نہ اس کا کوئی لیگل ڈاکومنٹ پیش کرنا پڑا, نہ لیگل ریکویسٹ پیش کرنی پڑی. تو ایسی تھا کہ جیسے ایک دن صبح ای میل آئی آپ ترجمہ کریں. وہ کتاب ایک بہت بڑے ادارے کی کتاب ہے, ہم اسے مطلب قانونی طور پہ ہاتھ بھی نہیں سے لگا سکتے, لیکن میں حیران تھا کہ اس کا جو ڈائریکٹر تھا وہ مجھے جانتا تھا.
تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ اسٹارٹ کریں. ہم نے اس کا ترجمہ شروع کیا اور ایک چیز کے اوپر میرا ایمان بڑا مضبوط ہوا اور وہ بڑا حیران کن ہے کہ میں نے جب لوگوں کو بتانا شروع کیا کہ ہمیں اس پینڈیمک سے یا کرونا وائرس کی اس وبا سے جو عالمگیر وبا ہے اس سے ڈرنا نہیں چاہیے کیونکہ اس سے پہلے بھی بڑی وبائیں آ چکی ہیں, تو ہمیں صرف یہ سوچنا چاہیے کہ آج بھی خدا موجود ہے اور جیسے اس نے تب لوگوں کو بچایا ہمیں اب آج بھی بچائے گا, اور لازمی نہیں کہ ہمیں بچائے لیکن جنہیں اس نے بچانا ہے انہیں کم از کم وہ ضرور بچائے گا. تو میں نے جب یہ آرگیومنٹ دیا تو بعد میں پھر ہم لوگوں نے جب کتاب یوز کی ترجمہ شروع کیا تو پتہ چلا کہ وہ بالکل سیم بالکل بات چل رہی ہے. میں نے جو کچھ کہا وہی اس کتاب میں ہے, لیکن یہ کتاب بڑی وہ ہے کیا کہنا چاہیے لاجیکل ہے, اس کے بیچ میں بڑی منطقی بحث ہوئی ہے خدا کی ذات کے بارے میں. اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ کتاب ہر پادری کو پڑھنی چاہیے اور یہ اس کے لیے بڑی مؤثر ثابت ہوگی. تھینک یو سو مچ سر, ہم آپ کے شکر گزار ہیں, آپ نے بڑے ہی اچھے انداز میں اس کتاب کے بارے میں بتایا. تو ان دنوں میں جب یہ صورتحال ہے, بڑی مشکل صورتحال ہے, تو آپ کس طور پر مسیحی کلیسیا کو اور کلیسیا پاکستان کو اور اسی طور پر بحرین میں جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کو کس طور پر آپ انکریج کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ان دنوں میں کیا ایسے اقدامات انہیں اٹھانے چاہیے جس سے وہ اس صورتحال میں محفوظ رہ سکیں, اور کیا کچھ انہیں کرنا چاہیے؟ آج کل ایک نا وہ لطیفہ بڑا چل رہا ہے, میم اس سے کہتے ہیں شاید, یہ جو فیس بک پہ لوگ بناتے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کا ایک جملہ انہوں نے لیا ہے کہ بھئی تم نے ڈرنا نہیں, تو وہ کہتے ہیں نہیں اب ہم نے ڈرنا ہے کیونکہ ہمارا ڈرنا بنتا ہے. تو میں سب سے پہلی بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جب ڈرتے ہیں نا تو آپ کی امیونٹی جو ہوتی ہے وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے, آپ کی ول پاور جو ہے وہ آپ کو بچاتی ہے, ٹھیک ہے نا, اور اگر آپ کی ول پاور کمزور ہونا شروع ہو جائے تو آپ اندر سے ویک ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو سب سے پہلے یہ کہ ہمیں اپنے ایمان پہ قائم ہونا چاہیے. ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں مسیح کے ہاتھوں سے کوئی چھین نہیں سکتا, موت بھی نہیں چھین سکتی, سیدھی سی بات ہے, یہ ہمارا مسیحی ایمان ہے. اور اگر یہ ایمان ہے تو پھر ہمیں اس کے اوپر اعتماد رکھ کے اپنی زندگی میں جو بھی پریکاشنز ڈاکٹر کہتے ہیں, جو بھی میڈیسنز ڈاکٹر کہتے ہیں, جو کچھ ڈاکٹرز کہتے ہیں, ہمیں ان سے فالو کرنا چاہیے. دیکھیں نا کہ ہمیں جو بخار ہوتا ہے تو ہم ڈاکٹر کے مطابق پیراسیٹامول لے لیتے ہیں یا کوئی بھی دوائی لے لیتے ہیں, جب ہمیں کھانسی ہوتی ہے تو کوئی بھی میڈیسن ہم لے لیتے ہیں. آج جب پریکاشن کی صرف بات ہو رہی تو ہم لوگ ایسے کر رہے ہیں کہ جیسے یہ کچھ بھی نہیں. اور میرے بچے بتا رہے تھے بھی, وہ یونان آباد میں گئے تھے تو کہہ رہے تھے کہ وہاں تو ایسے لوگ سڑکوں پہ محفلیں جما کے بیٹھے ہوئے جیسے کچھ بھی نہیں. تو یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے نا یہ غلط ہے. ہمیں فالو کرنا چاہیے جو بھی حکومت کہہ رہی ہے, جو بھی صحت کے ادارے کہہ رہے ہیں, جو بھی ڈاکٹر صاحبان کہہ رہے ہیں. اور ہمارے یہاں ایک بڑی عجیب سی فس کریٹ ہوئی ہے کہ جی جو ہمارے یہ کرونا وائرس کے مریض ہیں ان کو مار دیا جاتا ہے, ان کو زہر کا ٹیکا لگا دیا جاتا ہے, ان کی لاشیں بیچی جاتی ہیں, یہ کیا جاتا ہے. میں حیران ہوں جن لوگوں کو 2 لفظ انگریزی کے صحیح بولنا نہیں آتے وہ اس طرح کی باتیں ہمیں بتا رہے ہیں. اور جو دنیا کے پڑھے لکھے لوگ ہیں, جو ریسرچرز ہیں, جن کے پاس بڑی دور تک جن کی رسائی ہے, بڑے دور تک جو دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اب آپ دیکھیں کہ ہم تینوں جو ہیں اس ٹائم, پادری صاحب بحرین میں بیٹھے, آپ ملتان میں بیٹھے, میں لاہور میں بیٹھا ہوں, ٹھیک ہے نا. ملتان میں کچھ بھی ہوتا ہے میں 1 سیکنڈ میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں, بحرین میں کچھ بھی ہوتا ہے بھائی صاحب سے پوچھ سکتے ہیں, یہ ہم سے پوچھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ہم لوگوں کی رسائی اتنی دور تک ہے تو ہم لوگ ایسی کوئی بات نہیں کر رہے کہ ایسا ہو رہا ہے, لیکن ایک ایسا بندہ ویڈیو ریکارڈ کرتا ہے جو کہ مریض لفظ صحیح طرح نہیں بول سکتا, وہ مریض بولتا ہے, مریضاں نو ٹیکا لا دیندے یہ زہر دا. اب ایسے بندے کے علم پہ آپ کیسے اعتماد کر سکتے ہیں؟ لیکن پتہ نہیں لوگ کر رہے ہیں. آج ایک کسی نے میسج بھیجا مجھے فیس بک پہ کہ جی ہماری لاشیں جو ہے نا وہ کیا نام ہے, وہ جو بہت مشہور امیزون کے جنگلوں میں ہماری لاشیں جو ہے وہ دی جا رہی ہیں آدم خور قبائل کو. اب بندہ ان سے پوچھے ایک خط کا لفافہ امریکہ سے پاکستان اور پاکستان سے امریکہ آ جا نہیں رہا, یہ لاشیں کیسے جا رہی ہیں؟ میری سمجھ سے باہر. جی پادری آئزک صاحب, آپ اس تعلق سے کوئی بات کرنا چاہیں اور جو ہمارے ویئرز ہیں ان کو میسج دینا چاہیں, کیونکہ ہم
کوئی ایسی بات نہیں کر سکتے کیونکہ بہت سی باتیں سننے کو ان دنوں میں مل رہی ہیں، جیسے ابھی سر ٹونی نے بات کی ہے کہ یہ باتیں ہو رہی ہیں، اور یہ حقیقت ہے کہ بہت سے ایسے میں کہنا چاہوں گا بہت عجیب باتیں ہیں جو ہم شاید ایماندار ہوتے ہوئے اسے قبول کرنا مشکل ہے. ان حالات میں آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میں بالکل اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں پاکستان کی بات کرتا ہوں، پاکستان سے بہت سے ایسے خبریں آتی ہیں، میسیجز آتے ہیں واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ، کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک سازش ہے، کوئی یہ حقیقی وبا نہیں ہے، یہ صرف کوئی بیرونی طاقتوں کا شاخسانہ ہے، انہوں نے کوئی حملہ کیا ہمارے اوپر، خوف کا حملہ، اور ہمیں صرف اپنا مقروض بنانے کے لیے، اپنا قیدی بنانے کے لیے، اپنی غلامی میں رکھنے کے لیے. تو ساری دنیا میں اس وقت یہ وبا پھیلی ہوئی ہے، امریکہ سے لے کے پورے دنیا میں، اکراس دا گلوب، کوئی ملک اس سے بچا نہیں ہے. نیوزی لینڈ جیسے ملکوں نے، چائنا نے مشکل سے اس پہ قابو پا لیا، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کے ملکوں میں اس وبا نے کوئی کام نہیں دکھایا. یہ ایک حقیقت ہے، اس سے آنکھیں نہیں چرائی جا سکتی، اور یہ اکراس دا گلوب ہے، کسی ایک رنگ، نسل، قوم یا ملک کا یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے. اور میں اپنے علم کے مطابق اور میرے خاندان کی بہت سی بیٹیاں اور بہت سے بیٹے بھی، عزیز رشتہ دار، دوست جو ہاسپٹلز میں کام کرتے ہیں، نہ صرف پرائیویٹ میں بلکہ سرکاری اسپتالوں میں وہ ڈیوٹیز کرتے ہیں، اور میرے ان سے ان دنوں میں بات بھی ہوتی ہے، تو ان سے معلومات ہمیں ملتی ہے کہ یہ ایک حقیقی وبا ہے، اور حقیقت میں مریض آتے ہیں اور ان کی اموات ہوتی ہیں، کوئی انہیں زہر کا ٹیکہ نہیں لگاتا، یہ ڈیتھس جینوئن ہے. اور یہ صرف افواہیں ہیں، کوئی ڈاکٹر، کوئی نرس یہ کام نہیں کر سکتا کہ کسی مریض کو آئے اور اس کو انجیکشن لگا کے تو مار دیا جائے، اور بعد میں لوگ یہ کلیم کریں کہ جی ان کے اعضاء بیچ دیے گئے ہیں. بھئی کہاں بک رہے ہیں؟ اس وقت میرے علم میں ہے، بحرین میں بیٹھا ہوں، میرے ایسے کئی جاننے والے ہیں جن کے معمولی سی نوعیت کے آپریشنز ہونے ہیں، جیسے اپینڈکس، ہرنیا، یہ کوئی بہت بڑے بڑے آپریشنز نہیں ہیں، لیکن یہاں کا جو سب سے بڑا میڈیکل کمپلیکس ہے، سلمانیہ میڈیکل کمپلیکس، وہاں ان کی اپوائنٹمنٹس پوسٹ پون کر دی گئی ہیں کہ ہم اس کرونا سچویشن کے بیچ میں کسی دوسرے پیشنٹ کو ایکسپٹ نہیں کر سکتے، ہم کوئی چھوٹی موٹی سرجری بھی نہیں کر سکتے. تو لاشیں، ان کے اعضاء نکالنا، پھر ان کو محفوظ کیسے رکھا جاتا ہے، پھر ان کو کہاں ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے، یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جو اگر کرنا ہو تو اس کے لیے بہت سارے وسائل، انتظامات کی ضرورت ہوتی ہے جو ہمارے ملک میں ہے ہی نہیں. کوئی شاید اکا دکا ہاسپٹلز ہوں گے کہ جن میں اعضاء کے ٹرانسپلانٹ کا کام ہوتا ہوگا، لیکن ہر ایک ہاسپٹل میں یہ انتظام نہیں. لیکن جو ڈاکٹرز بیچارے، جو نرسز، جو پیرامیڈک سٹاف، جو خود کرونا کا شکار ہو رہے ہیں، خود مر رہے ہیں، خود وینٹیلیٹرز پہ جا رہے ہیں، ان کو کون انجیکشن لگاتا ہے؟ تو ہماری قوم کو اس غلط فہمی سے نکلنا چاہیے کہ یہ افواہیں ہیں، یہ سازشیں ہیں، یا یہ موت کا کاروبار کیا جا رہا ہے. ایسا نہیں ہے، یہ حقیقی وبا ہے اور بچنا چاہیے. اور میں اس بات کے لیے اپنے دینی حلقوں میں جب یہ بات پھیلی کہ جی ہمیں کہنا چاہیے جی عبادت کے لیے لوگوں کو ہم منع نہ کریں، اور ہم حکومت سے کہیں جی ہمیں عبادت کے لیے اجازت دی جائے، جیسے غیر مسیحی عبادت گاہوں کے لیے اجازت ہوئی تھی، تو یہ کوئی عقل مندی کا کام نہیں تھا. آج بھی ہجوم اکٹھے کرنا اور ایس او پیز کے بغیر عبادتوں میں لوگوں کو لے کے آنا، یہ ان کی جانوں کو رسک میں ڈالنا ہے. ایک میرے پروفیسر ہیں، امریکہ سے ان کا تعلق ہے، ابھی چند دن پہلے ان سے بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ تاریخ میں ایسے واقعات پیش آئے ہیں کہ جب وبائیں علاقوں میں پھیلی تو کلیسیاؤں میں چونکہ لوگ عبادت کے لیے اکٹھے ہوتے تھے، احتیاط نہیں کرتے تھے، تو بڑی بڑی تعداد میں ایک ہی کلیسیا کے لوگوں کی اموات ہوئی ہیں. یہ آن دا ریکارڈ ہے. ہم اس کو ایمان کی بنیاد پہ یہ نہ کہیں کہ جی ہم مسیحی ہیں، عبادت کے لیے آئیں گے تو خدا ہماری حفاظت کرے گا. خداوند یسوع مسیح سے زیادہ
किसको पता था अपने इख्तियार का और अपने फरिश्तों की कैपेसिटी का। तो जब इब्लीस उसको आजमाने के लिए कहता है कि जरा छलांग लगा दे, तेरी बाबत लिखा है कि फरिश्ते आ जाएंगे और तुझे उठा लेंगे, तो यस्सु को तो पता था कि मुझे तो कुछ हो नहीं सकता है जब तक मैं खुद ना चाहूं। और यस्सु का क्लेम भी है इंजील मुकद्दस में कि कोई मुझसे मेरी जान ले नहीं सकता, मैं खुद उसे देता हूं ताकि फिर उसे ले लूं। तो यस्सु को तो ना कोई हाथ लगा सकता, ना कोई नुकसान उसको दे सकता था। लेकिन यस्सु मसीह ने हमें सिखाने के लिए कि हमारे जैसी नस्लें, हमारे जैसी कौमें, हमारे जैसी पुश्तें अकल के नाखून लें। उसने ये समझाया कि खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना करो। जब हमें पता है कि वबा जान ले सकती है, अगर मेरी नहीं तो किसी और की जान ले सकती है, तो हमें एहतियात करनी चाहिए। तो तमाम मसीही चाहे वो किसी भी मुल्क में है, हमारा ये पहला फर्ज है कि हम एक दूसरे की जिंदगी महफूज रखने की कोशिश करें। अगर यूहन्ना की इंजील 3 बाब और 16वीं आयत, हम कहते हैं कि बाइबल एक आयत में अगर किसी ने बयान करनी हो तो ये आयत है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। तो उसी यूहन्ना का लिखा हुआ पहला खत है और उसका 3 बाब है और उसकी 16वीं आयत देखें तो वहां लिखा हुआ है, हम पर भी भाइयों के लिए जान देना फर्ज है, उनकी जान लेना फर्ज नहीं है। तो जब हम SOPs का ख्याल नहीं रखते, हुकूमती और माहिरीन तिब की जारी की हुई हिदायत का ख्याल नहीं करते, तो हम दूसरों की जान रिस्क में डालते, खतरे में डालते। तो ये हमारे लिए मुनासिब नहीं है। बतौर मसीही हमारे लिए तो फर्ज करार दिया है दूसरों की जान की हिफाजत करना, और अपनी जान भले खतरे में डाल जाए लेकिन दूसरे का ख्याल करना, उसकी हिफाजत करना। तो मसीहियों को चाहिए कि ना सिर्फ अपनी बल्कि दूसरों की जान की फिक्र करें, नुकसान ना पहुंचने दें किसी को, और SOPs का ख्याल रखें। और हम जिए या मरे, हम खुदावंद के